बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। वजीर आज़म इमरान खान ने 27 मार्च का जो जलसा था वो भी हो चुका है और जो सरप्राइज आना था वो सरप्राइज भी किसी हद तक पूरा तो शो नहीं किया, मगर चंद जुमले उन्होंने इस सरप्राइज के हवाले से कहे और फिर कौम से एक मुकदमा उन्होंने रख दिया है कौम के सामने कि अब आपने फैसला करना है, आपने किस करवट जाना है, आपने मुल्क की मफाद के साथ जाना है या मुल्क के मफाद के खिलाफ आपने जाना है। इसके अलावा साजिशों का मोहरा कौन। वजीर आज़म इमरान खान की स्पीच बड़ी इंपॉर्टेंट स्पीच थी। मैं इसके तमाम पहलुओं का जिक्र करूंगा कि जिस तरीके से वजीर आज़म ने एक मुकदमा सेट करके रख दिया है इस कौम के सामने, जिस तरीके से तमाम चीजों से पर्दा उन्होंने उठाया और माजी के तमाम जो एक लीडर का उन्हें जिक्र किया जुल्फिकार अली भुट्टो का, उस पर जो मुकदमा दायर हुआ था और उनकी हुकूमत जिस तरीके से गिराई गई थी, उस तमाम चीजों की डिटेल वजीर आज़म ने सामने रखी और उस तमाम तर सूरत हाल पर उन्हें बातचीत की और कहा कि आज बिल्कुल वही सूरत हाल हो रही है, यानी पाकिस्तान के खिलाफ एक बड़ी साजिश हो रही है और पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिश करने वाले हैं वो कौन हैं और किस लिए वो साजिश कर रहे हैं। इसके अलावा वजीर आज़म इमरान खान ने लंदन को मुखातिब करते हुए बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की हैं और वो इंपॉर्टेंट बातें इसलिए हैं कि वजीर आज़म जो साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ साहब थे वो किस से मिलते हैं, क्यों मिलते हैं और किस मकसद के लिए मिलते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट स्पीच थी, एक एक पहलू आपके सामने रखेंगे और जो वजीर आज़म ने खत जो लहराया कौम के सामने कि ये खत मेरे पास सबूत है, इस खत में लिखा किया है, क्योंकि ये वही खत है जो यूरोपीय यूनियन के हवाले से उन्हें एक जलसे में कहा था और उसके बाद हमने एक वीडियो भी बनाई थी जिसमें हमने आपको कहा था कि उस खत में क्या हो सकता है। और भारत जो यूक्रेन के खिलाफ उन्होंने बड़ा एक ऐसा स्टेटमेंट दिया जो पाकिस्तान से भी सख्त था, मगर उनको ना तो कोई खत आया ना कोई इंटरनेशनल साजिश का वो हिस्सा बने। पाकिस्तान के खिलाफ ये ऐसा हुआ और पाकिस्तान के जो अपने लोग इसमें इस्तेमाल हो रहे हैं। एक और जुमला उन्होंने अदा किया कि कुछ लोग जानते हुए और कुछ न जानते हुए साजिश का हिस्सा बन रहे हैं। अब सवाल यह है कि कुछ लोग जो जानते हैं एक वो क्यों साजिश का हिस्सा बन रहे हैं और कुछ लोग जो नहीं जानते वो किस तरह साजिश का हिस्सा बन रहे हैं। ये तमाम चीजें हैं जिस पर हम डिटेल से गुफ्तगू करेंगे, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। नाज़रीन इकराम, वजीर आज़म इमरान खान की सीधी उस बात पे आते हैं जो उन्होंने फॉरेन जो कॉन्स्पिरेसी है उस पर बातचीत की। उन्हें कहा कि मेरी हुकूमत के खिलाफ बैरूनी साजिश हो रही है। उन्हें मुकम्मल तौर पर इस बात का भी इजहार किया कि शाह महमूद के पास इन तमाम चीज़ों के रिकॉर्ड भी मौजूद है और मेरे पास ये जो खत है ये खत भी मेरे पास है। सबसे पहले तो आपको मैं बताता हूं कि ये खत कौन सा था। आपको याद होगा एक जलसा वजीर आज़म इमरान खान साहब का मेरे ख्याल में हाफिजाबाद में उनका जलसा था और उस जलसे में वजीर आज़म इमरान खान ने जो तकरीर की और उस तकरीर में कहा कि यूरोपीय यूनियन वालों आप बताओ आपने पाकिस्तान के खिलाफ क्यों खत लिखा, आपने हिंदुस्तान को यह खत सेम क्यों नहीं लिखा, जिस पर काफी एक अपोजिशन की जानिब से आप कह लीजिए कि एक सख्त रिस्पांस भी आया कि फॉरेन पॉलिसी की धज्जियां ये बिखेर रहे। उनको क्या मालूम था कि इस फॉरेन पॉलिसी को बिगाड़ने में या फॉरेन के जो बने हुए हैं ये लोग बड़े शाहकार बने हुए कि दुनिया के साथ हमारे ताल्लुकात खराब करने वाले हैं। तो वजीर आज़म इमरान खान को इन तमाम चीजों का पता था और वजीर आज़म इमरान खान ने बाकायदे तौर पर इस चीज की बात की और उन्होंने कहा कि जुल्फिकार अली भुट्टो ने जब आज़ाद खारजा पॉलिसी बनाई और आज़ाद खारजा पॉलिसी के नतीजे में उन्होंने बहुत कुछ कुर्बानियां भी दी। आज मैं बिलावल और जरदारी से पूछना चाहता हूं कि बताइए आपके नाना के अपने कातिलों के साथ आप मिल गए, ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। वो कातिल कौन थे? आपको याद होना चाहिए कि जुल्फिकार अली भुट्टो का तख्ता उलटने में किस मुल्क का अहम किरदार था और कौन कौन लोग इस्तेमाल हुए थे। आज उनके नवासा और दामाद दोनों इकट्ठे होकर उनके साथ मिलकर जिसने उनके नाना की इक़्तिदार को न सिर्फ इक़्तिदार को बल्कि उनको फांसी के तख्ते तक पहुंचाया था, आज वजीर आज़म इमरान खान के पीछे लग चुके हैं। अब सवाल यह है कि वजीर आज़म इमरान खान के पीछे क्यों लग चुके हैं, वजीर आज़म इमरान खान से वो चाहते क्या है। देखिए वजीर आज़म इमरान खान की तीन चीजें मैंने आपको पहले भी कही थी और अभी बता रहा हूं, ये बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड इंसान है। दूसरी बात यह है कि ये किसी भी तरीके से अपने मुल्क के मफाद पर किसी किस्म का समझौता नहीं करते। वो गैरत जो आज उन्हें बात की कि कौम हमारी कौम बड़ी गैरतमंद है मगर हमारे कौम के लीडर्स बड़े बेगैरत हैं और ये बड़े खुलकर अल्फाज इस्तेमाल किए। उसकी बुनियादी वजह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान जानता है कि माजी में ये किस तरह इनके पिट्ठू रहे हुए हैं, माजी में ये किस तरीके से इनके गुलाम रहे हुए हैं, माजी में किस तरीके से इनके जी सर करते रहे। अब
وزیر اعظم عمران خان سے وہ چیزیں نہیں ہو رہی تو انہوں نے ان کے خلاف یہ کمپین لانچ کر دی اور اس کی بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ یہ چیز اب ہو چکی ہے، اب یہ چیز مزید آگے بھی جائے گی۔ جو خط کا حوالہ انہوں نے دیا، جو بات انہوں نے کی خط کے حوالے سے کہ میرے پاس خط موجود ہے، وہ یورپی یونین نے جو ان کو خط لکھا تھا وہ چیزیں، لیکن مدرجات سامنے نہیں آئے۔ اب اس میں ایک اور جو اہم بات ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ کچھ جانتے ہوئے اور کچھ نہ جانتے ہوئے کچھ اپنے لوگ، جو اپنے لوگ ہیں یہاں پہ، وہ اپنے لوگ کون ہو سکتے ہیں؟ ان کی اپنے پارٹی کے ظاہر ہے وہ سامنے آ چکے ہیں۔ اچھا، وہ لوگ ہیں کہ جو کہیں نہ کہیں پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں ماضی میں بھی۔ اب وزیر اعظم عمران خان کچھ ذمہ داریاں اس بیان کے بعد وزیر اعظم عمران خان پر خود بھی عائد ہوتی ہیں۔ اگر اپوزیشن اس وقت ملک کے خلاف ایک سازش کر رہی ہے تو کنٹری کے ساتھ جب آپ کوئی ایسی سازش کرتے ہیں، آفینس ٹو کنٹری کرائم، جب آپ یہ کرتے ہیں تو آپ پر ایک پینل کوڈ کا جو مقدمہ ہے 121 ٹو 130، یہ ٹوٹلی بیسڈ اس پہ کرتا ہے کہ جب کوئی ملک کے خلاف سازش میں ملوث پایا جائے تو ان کے خلاف غداری کا جو مقدمہ ہے یہ مقدمہ ان پر درج ہوتا ہے۔ کیا وفاقی حکومت ایسا آپ کرے گی؟ کیونکہ آپ کے پاس تو ثبوت بھی ہے، آپ کے پاس تمام چیزیں آ چکی ہیں، اب آپ کو ڈر کس بات کا ہے؟ اب آپ نے ان پر مقدمات درج کرتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس سولڈ قسم کے پروف موجود ہے تو، اور آپ نے اس کا ذکر بھی کیا، آپ سے اس کا میرے خیال میں 2-3 دنوں میں یہ چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی، جب آف دی ریکارڈ ڈسکس ہوگی تو ریکارڈ پر وہ آ جائے گی خود بخود۔ اچھا، جو خط کا جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ باہر سے ہے اور وہ کس طریقے سے بیرونی سازش ہے، پیسہ کہاں سے آتا رہا، وزیر اعظم عمران خان نے اس کا بھی ذکر کیا کہ یہ پیسہ بیچ کر یا پیسہ لے کر ضمیر فروخت یہاں پر ہو رہے ہیں۔ ماضی میں بھی انہوں نے کہا، لیکن یہ تقریر بڑی امپورٹنٹ کی اور انہیں لکھی ہوئی تقریر کی، اس کی وجہ یہ تھی کہ کوئی غلط بات نہ اور ملک کے خلاف یا ملک کی انٹیگریٹی کو نقصان نہ پہنچے، تو انہوں نے یہ بات کی۔ اچھا، لندن کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ بات کی ایک تو وزیر اعظم عمران خان نے لندن کے حوالے سے کہا کہ لندن میں ایک شخص جو بیٹھا ہوا ہے وہ شخص جو ہے وہ کس کس سے مل رہا ہے اور کیوں مل رہا ہے۔ میرے خیال میں کن کو اشارہ کر رہے تھے؟ نواز شریف صاحب کو اشارہ کر رہے تھے۔ اب نواز شریف وہاں پر تشریف فرما ہے اور نواز شریف چونکہ ان کے ایک پارٹی ہے اور ماننا چاہیے ایک بڑی پارٹی ہے، ان کے قائد ہے، تو ان سے بہت سارے لوگ بھی ملتے ہیں۔ پاکستان کی انٹیگریٹی کو نقصان پہنچانے کے لیے یہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، پاکستان کے سالمیت پر ایک سوالیہ نشان کھڑا کرنے کے لیے، پاکستان کی سالمیت کو ٹھیس پہنچانے کے لیے یہ لوگ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اپنے اقتدار کی ہوس میں یہ لوگ جل کر کچھ پیسہ تو دور کی بات، یہ بغیر پیسے کے بھی صرف ان کو یقین دلا دے کہ ہم آپ کو تھوڑا پش کریں گے، آپ نے ایک کام کرنا ہے اور آپ اگلے سیٹ پر منتخب ہوں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اس کی فکر نہیں کی، انہوں نے کہا کہ میں تو اگر یہ حکومت بھی چھوڑنی پڑے چھوڑ دوں گا، میں آپ کے سامنے یہ مقدمہ رکھتا ہوں، یہ مقدمہ ہے آپ کی حکومت کے خلاف اس قسم کی سازش ہو رہی ہے، میں آپ کو خبردار کر رہا ہوں، پھر آپ پر میں یہ چھوڑتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے یا آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے۔ ایک مقدمہ انہوں نے سیٹ کر دیا اور بڑے سکسیسفلی انہوں نے سیٹ کر دیا۔ اب اگر حکومت جاتی ہے تو جائے، اب اگر جو بھی ہوتا ہے جائے۔ وزیر اعظم عمران خان کے پاس ایک چیز آ چکی ہے اور وزیر اعظم عمران خان اس چیز پر اب قوم کے سامنے بڑا واضح پیغام دے دیا۔ بہت ساری چیزیں انہوں نے کہی، لیکن یہ جو امپورٹنٹ چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی، ایک تو یہ کہ جو اپوزیشن کا انہوں نے ذکر کیا کہ یہ اس سازش کا حصہ ہے، تو کیا وہ جو ملک کے ساتھ اس سازش میں ملوث ہے ان پر مقدمہ دائر کرے گی وفاقی حکومت؟ اگر نہیں کرے گی تو پھر وزیر اعظم عمران خان کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دوسری اہم بات جو سرپرائز جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ لندن سے جو سازشیں ہو رہی ہے اس کا جو تانے بانے ہیں وہ بھی سامنے لائے جائیں گے، لیکن ابھی مناسب وقت انہوں نے نہیں سمجھا۔ انہوں نے کہا کہ شاید یہ جو لوگ ہیں، اور ایک امپورٹنٹ بات جو انہوں نے کی، امپورٹنٹ بات انہوں نے یہ کی کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے کچھ لوگ ہمارے پاس آئیں گے، اور کیا ایسا پاسبل ہے؟ اس سسپینس کو انہوں نے ابھی تک برقرار رکھا ہے، سسپینس کو دور نہیں کیا گیا۔ خط میں کیا ہے، کون سے ممالک اس میں شامل ہے، کیوں کر رہے ہیں اور کن کے کہنے پر کر رہے ہیں۔ قاتل اور مقتول کا ذکر ہوا جس میں آصف علی زرداری اور بھٹو صاحب، بلاول صاحب اور بھٹو صاحب کے جو قاتل ہیں وہ ان کے جو کنیکشنز ہیں وہ بھی سامنے لائے گئے ہیں۔ تو یہ امپورٹنٹ چیز جو وزیر اعظم عمران خان نے قوم کو بتانی تھی۔ اس سے میں مزید بہت ساری چیزیں لیکن وہ آپ سے وقتاً فوقتاً شیئر کریں گے۔ اب تک کی جو ایکسکلوسیو تفصیلات تھی جو ہم نے آپ کو فراہم کی یہ تھی، آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ اس سے بھی جو اس جلسے کے حوالے سے کتنی تعداد تھی، کیا چیزیں تھیں، وہ سامنے آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس کے ساتھ مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔